बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। रोज़ा कबूल होने की 3 निशानियाँ। रोज़ेदार हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान ज़रूर सुन लें। हज़रत सैयदना दाता गंज बख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान नकल किया है कि रोज़े की हकीकत रुकना है और रुके रहने की बहुत सी शराइत हैं। मसलन मैदे को खाने पीने से रोके रखना, आँख को बद निगाही से रोके रखना, कान को गीबत सुनने, ज़ुबान को फजूल और फितना अंगेज़ बातें करने और जिस्म को हुक्म इलाही अज़्ज़वजल की मुखालफत से रोके रखना रोज़ा है। जब बंदा इन तमाम शराइत की पैरवी करेगा तब वो हकीकतन रोज़ादार होगा। आप रहमतुल्लाह अलैह के इस फरमान मुबारक से ज़ाहिर होता है कि जब वो हकीकतन रोज़ादार होगा तो इंशाअल्लाह इसका रोज़ा भी मकबूल होगा। तो ये पहली निशानी है। नाज़रीन, असल बात कबूलियत की है। हमारा कोई भी अमल जो हम करते हैं इसका करना बड़ी बात नहीं, बल्कि इस अमल का अल्लाह की बारगाह में कबूल होना ज़्यादा अहम है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रोज़ा सिर्फ़ ना खाने या ना पीने का नाम नहीं, बल्कि रोज़ा आँख, कान, नाक, मुंह और ज़ुबान का है कि ज़ुबान से गलत बात ना बोली जाए, कानों से गलत चीज़ को ना सुना जाए, और अगर वो फिर भी गलत काम करता रहे और भूखा प्यासा रहे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इसका रोज़ा कबूल नहीं है बल्कि फाका है। जहाँ रोज़ा कबूल होने की कुछ निशानियाँ मुलाहिज़ा फरमाएँ कि अगर आपका रोज़ा कबूल होगा तो कुछ ऐसी चीज़ें खुद ज़ाहिर हो जाएंगी जिससे आप ये समझ सकते हैं कि हमारे रोज़े को अल्लाह ताला ने कबूल फरमा लिया है या नहीं। नाज़रीन, जब कोई इंसान रोज़ा रखता है तो फिर वो बहुत सारी एहतियात करता है कि कहीं ऐसा ना हो कि हमारा रोज़ा मकरूह हो जाए। रोज़ेदार को रोज़ा मकरूह होने का डर लगा रहता है क्योंकि इसने खाना पीना छोड़ दिया। अब जब रोज़ेदार ने सब कुछ ही छोड़ दिया तो वो सोच रहा है कि अब ऐसा ना हो कि हमारी छोटी सी गलती की वजह से हमारा रोज़ा बर्बाद ना हो जाए। और ये सोचना भी चाहिए क्योंकि इसका जो सवाब है वो ये है कि क़यामत के दिन जब लोग आएंगे अपने अमाल लेकर, कोई नमाज लेकर आ रहा होगा, कोई इबादत लेकर और कोई रोज़ा लेकर, तो अल्लाह ताला और इसके फरिश्ते इनको अजर व इनाम देना शुरू कर देंगे। नमाजियों को इसका बदला मिल जाएगा, सदका देने वाले को इसका सिला मिल जाएगा, हज करने वाले को फरिश्ते इसका बदला और इनाम दे देंगे। फिर बारी आएगी रोज़ेदार की तो फरिश्ते कहेंगे, या रब, ये रोज़ेदार हैं जिन्होंने तेरे लिए रोज़ा रखा था, भूखे और प्यासे रहे थे, तो क्या इनको इसका अजर दे दिया जाए? तो अल्लाह ताला फरमाएगा, ए फरिश्तों, पीछे हट जाओ, इसका रोज़ा खालिस मेरे लिए था और मैं खुद इसके रोज़े का अजर अता करूँगा। क्योंकि इंसान नमाज में दिखावा कर सकता है, सदका देने में दिखावा कर सकता है, लेकिन रोज़ा रखने में इंसान दिखावा नहीं कर सकता, क्योंकि वो तो खुद ही जानता है कि मेरे भूखा प्यासा रहना ज़ाया ना हो जाए। जैसे कहा जाता है कि कब्र का हाल मुर्दा ही जानता है, तो वो इंसान जो पूरा दिन भूखा रहा, प्यासा रहा है, वो भी अपना हाल खुद जानता है। नाज़रीन, इबादत के कबूल होने की निशानी ये है कि अगर आपने नमाज पढ़ी, मसलन असर की नमाज, और असर की नमाज पढ़ने के बाद आपने मगरिब की नमाज भी पढ़ ली, तो आपको मगरिब पढ़ने की तौफीक मिल गई, तो ये इस बात की दलालत करता है कि आपकी असर की नमाज को अल्लाह ताला ने कबूल फरमा लिया। क्योंकि जब अल्लाह ताला किसी के नमाज को कबूल फरमा लेता है तो फिर अगली नमाज की इसको तौफीक अता फरमा देता है। तो इसी तरह रोज़ा, अगर हमने एक रोज़ा रखा, इसके बाद हमने अगला रोज़ा भी रख लिया, तो ये रोज़े की दूसरी निशानी होती है कि हमारे पिछले रोज़े को अल्लाह ताला ने कबूल फरमा लिया।
اور اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ لغویات بھی زبان سے نکالیں، بری بری باتیں بھی کر رہے ہیں اور بہت سارے وہ افعال جن سے اللہ تعالیٰ نے ناپسند کیا ہے وہ بھی کر رہے ہیں۔ ہمیں حالت روزے میں ہر برے کام سے بچنا چاہیے۔ انسان کمزور ہے، اللہ کو یہی ادا تو پسند ہے کہ دیکھو میرے بندے کو بھوک بھی لگ رہی ہے، پیاس بھی لگ رہی ہے، لیکن پھر بھی وہ میرے لیے بھوکا ہے۔ جب انسان افطاری کے وقت بیٹھتا ہے اور اذان ہونے سے پہلے اللہ فرشتوں سے فخر فرما کے کہتا ہے کہ دیکھو میرے بندے کے سامنے کھانا رکھا ہے، پانی رکھا ہے، اے فرشتوں اس کو بھوک بھی ہے لیکن کھانا کیوں نہیں کھا رہے؟ تو فرشتے جواب میں کہتے ہیں کہ یا رب اس کو تیرے خوف نے روکے رکھا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جاؤ میں نے ان کی بخشش فرما دی، اور اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے، ایسے روزے دار کو دیکھ کر مسکراتا ہے۔ تیسری نشانی یہ کہ جب کسی انسان کا روزہ اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیتا ہے تو اس کو ذہنی سکون ملتا ہے، دل میں تقویت حاصل ہوتی ہے، اگلے روزے کی توفیق ملتی ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ روزہ رکھ کے کمزوری ہو گئی، لیکن جب انسان کا روزہ اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیتا ہے تو اس کو بظاہر دیکھنے میں لگ رہا ہے انسان کمزور ہے، لیکن اندرونی ایک طاقت اور قوت جو اس کو ملتی ہے وہ بندہ محسوس کرنے لگتا ہے کہ ہمارے اندر کمزوری نہیں بلکہ ہمارے اندر توانائی آ گئی۔ یہ روزے کا کمال ہے، اس لیے روزے کو ہرگز نہ چھوڑا کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے ایک روزہ بغیر بیماری یا مجبوری کے چھوڑ دیا پھر ساری زندگی روزے رکھے تو پھر اس کا پورا حق ادا نہیں ہو سکتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ روزے دار قیامت کے دن عرش کے سائے کے نیچے کھاتا پیتا مسکراتا ہوگا، بے روزے دار حساب و کتاب میں مبتلا ہوگا۔ سابقہ گناہوں کا کفارہ، جس نے رمضان کا روزہ رکھا اور اس کی حدود کو پہچانا اور جس چیز سے بچنا چاہیے اس سے بچا تو جو کچھ گناہ پہلے کر چکا اس کا کفارہ ہو گیا۔ جس نے ایک دن کا روزہ اللہ عز و جل کی رضا حاصل کرنے کے لیے رکھا، اللہ پاک اسے جہنم سے اتنا دور کر دے گا جتنا کہ ایک کوا جو اپنے بچپن سے اڑنا شروع کرے یہاں تک کہ بوڑھا ہو کر مر جائے۔ مذکورہ بالا باتوں سے معلوم ہوا کہ اگر ہم ان بیان کردہ فرامین کے مطابق روزہ رکھیں گے تو اللہ پاک کی رحمت سے امید ہے کہ روزے کی قبولیت کا سامان ہو جائے گا۔ اللہ پاک ہمیں بہتر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں نیکوکاروں میں شامل کرے، آمین ثم آمین۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔